मिस्री में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मकाबीनियों की दूसरी किताब, उसका 7 बाब, पहली आयत 20 आयत से 31 आयत तक। दुनिया का खालिक तुम्हें दोबारा दम और हयात देगा। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। उन दिनों में 7 भाई महज अपनी मां के गिरफ्तार किए गए और बादशाह ने उनको कोड़े और चाबुकों के अजाब से मजबूर करना चाहा कि खंजीरों का ममनूआ गोश्त खाएं। खुसूसन इनकी मां बहुत ज़्यादा तारीफ और नेक जिक्र के लायक थी, क्योंकि उसने एक ही दिन में अपने 7 बेटों को हलाक होते देखा और उस तवक्कुल के सबब से जो वो खुदा पर रखती थी हिम्मत न हारी। वो मादरी जुबान में उन सब का हौसला अफजाई करती रही और बुलंद ख्यालात से मामूर होकर अपनी नफसानी तबीयत को मर्दाना दलेरी से ये कह कह कर मजबूत करती रही कि मैं नहीं जानती कि तुमने मेरे शिकम में किस तरह सूरत पकड़ी, क्योंकि मैंने तुम्हें ना दम और ना हयात बख्शी और ना मैंने तुम्हारे अज़ा की तरतीब दुरुस्त की। लेकिन खालिक कोहनीन ने ये किया है, वही इंसान के वजूद में आने का मुरतब है। जिस तरह के वो हर शय के सादर होने का मुबर्रा है, बस वही अपनी शफ़क़त से दम और हयात दोबारा तुमको देगा, इसलिए कि तुम इस वक्त उसकी शरअ की खातिर अपने आप को हकीर जानते हो। अंताकिस ने ख्याल किया कि मेरी तौहीन हो रही है और उसे शक था कि ये हकारत से मेरी बाबत बात करती है, और चूंकि सबसे छोटा हनूस बाकी था, वो न फकत अल्फाज ही से उसे मनाने लगा बल्कि कसम खाकर उसे यकीन दिलाने लगा, अगर तू अपने आबाई कवानीन को छोड़ दे तो मैं तुझे दौलतमंद और खुशहाल कर दूंगा और तुझे अपने रफीक बनाऊंगा और सरकारी ओहदों पर मामूर करूंगा। और जब उस लड़के ने इस बात को मुतलका न जाना तो बादशाह ने उसकी माँ को बुलाया और उसे तरबियत दी कि लड़के को अपनी जान बचाने की सलाह दे। और जब उसने उससे कसीर गोई से असरार किया तो उसने वादा किया कि मैं अपने बेटे को मनाऊंगी, और वो उसकी तरफ झुकी और बेतरस जालिम को धोखा दे कर मादरी ज़बान में उससे यूं कहा कि ए बेटे, मुझ पर तरस कर। मैंने अपने बातन में तुझको 9 महीने तक उठाया और 3 बरस तक तुझे दूध पिलाया, और मैंने तेरी परवरिश की और इस उम्र तक तुझे पहुंचाया। ए मेरे बच्चे, मैं तेरी मिन्नत करती हूँ कि आसमान और ज़मीन पर नज़र कर और उनकी मामूरी को देख कर जान ले कि खुदा ने इस सब कुछ को अदूम से खलक किया, और नूह इंसान इसी तरीके से वजूद में आई। बस तू इस जल्लाद से न डर, बल्कि अपने भाइयों के लायक बन और मौत को मंजूर कर, ताकि
میں تجھے یوم رحمت کو ان کے ساتھ پھر حاصل کروں۔ جب وہ یہ کہہ ہی رہی تھی تو لڑکا بول اٹھا کہ تم کس بات کے منتظر ہو؟ میں بادشاہ کے حکم کو نہیں مانتا، میں اس شخص کا حکم مانتا ہوں جو موسیٰ کی معرفت ہمارے باپ دادا کو دی گئی تھی۔ اور اے عبرانیوں کی ان تمام آفت کے وجود تو خدا کے ہاتھ سے ہرگز نہ چھوٹے گا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کا زبور پڑھا جائے گا، زبور 16، اس کی پہلی آیت 5ویں سے 8ویں اور 15ویں آیت۔ جماعتی جواب: اے خداوند، میں تیرا دیدار حاصل کر کے سیر ہوں گا۔ اے خداوند، خالق کی درخواست سن، میری فریاد پر توجہ کر، میری اس دعا پر کان لگا جو بے ریا لبوں سے نکلتی ہے۔ جماعتی جواب: اے خداوند، میں تیرا دیدار حاصل کر کے سیر ہوں گا۔ میرے قدم تیرے راستوں پر قائم رہے ہیں، میرے پاؤں اٹھے نہیں۔ میں تجھے پکارتا ہوں کیونکہ تو میری سنے گا، میری طرف کان جھکا اور میری بات سن لے۔ جماعتی جواب: اے خداوند، میں تیرے دیدار حاصل کر کے سیر ہوں گا۔ اپنے پروں کے سائے میں مجھے چھپا لے، میں صداقت میں تیرا دیدار حاصل کروں گا اور جاگتے ہوئے تیرے حضور میں سیر ہوں گا۔ جماعتی جواب: اے خداوند، میں تیرا دیدار حاصل کر کے سیر ہوں گا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق اس کا 19 باب 11 سے 28 آیت۔ میرا روپیہ تو نے ساہوکاروں کو کیوں نہ دیا؟ اس وقت جب لوگ سن رہے تھے تو یسوع نے ایک تمثیل کہی، اس لیے کہ وہ یروشلم کے نزدیک تھا اور لوگ خیال کرتے تھے کہ خدا کی بادشاہی ابھی ظاہر ہوا چاہتی ہے۔ اس نے یوں کہا کہ ایک میر دور دراز ملک کو گیا تاکہ اپنے لیے بادشاہی حاصل کر کے پھر آئے۔ اس نے اپنے غلاموں میں سے 10 کو بلا کر 10 امن ان کو دیے اور ان سے کہا کہ میرے واپس آنے تک لین دین کرو، لیکن اس کے ہم وطن اس سے کناح رکھتے تھے اور اس کے پیچھے قاصد بھیجے جو کہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ یہ ہم پر بادشاہی کرے۔ اور یوں ہوا کہ جب وہ